वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें शर्मिला फारूकी साहिबा से और शेर अली अरबाब साहब से, और हम उनसे बात करें ओवरऑल सियासी सूरत हाल पे। शर्मिला साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है पिछले दिनों में बहुत वाज़े तौर पे ये मौक़िफ़ देती रही है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मुलाकात होनी चाहिए इमरान खान साहब से। ये शर्मिला साहब क्या कहें कि ये कोई रीसेंट पॉलिसी चेंज आया है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत इसके ऊपर वाज़े ये बात करनी शुरू कर दी है, शायद माजी में इतनी हमें क्लियरली ये बात नज़र नहीं आई। देखिए आरफा साहिबा, अगर एक इशू के ऊपर एक स्टैलमेट हो जाए और दोनों तरफ से हठधर्मी दिखानी शुरू हो जाए तो फिर किसी एक को लचक दिखानी पड़ती है। इस वक्त जो रिसीविंग एंड पे है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है। अगर तो पूरा केपीके का निज़ाम इस वजह से रुका हुआ है, उनकी काबीना तश्कील नहीं हो रही इस वजह से, क्योंकि वहाँ के जो मुंतखब वज़ीर आला हैं उन्होंने इस बात को अपनी काबीना की तश्कील को नथी कर दिया है कि इमरान खान से मुलाकात हो, तो फेडरल गवर्नमेंट शुड स्टेप इन एंड रिजॉल्व दिस इशू। ये कोई बहुत बड़ा मामला नहीं, मिलवा दें। आइन और कानून और जेल मैनुअल के मुताबिक कोई हर्ज नहीं है। लेकिन मैं एक दूसरी तरफ भी बात जरूर करना चाहूंगी कि ये बहुत ही अनरीजनेबल बात है कि आपने पूरे सूबे को यरगमाल बना दिया है। इस बात पे आप अपनी गवर्नमेंट नहीं तश्कील दे रहे, काबीना नहीं बना रहे, सूबे का निजाम नहीं चला रहे जो इस वक्त डिसफंक्शनल है क्योंकि इमरान खान से मुलाकात नहीं हो रही। दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट। बिल्कुल ठीक, और ये बड़ी ज्यादती है। अगर आप इजाजत दें तो सर बिल्कुल सही, यही सवाल अब हम शेर अली अरबाब साहब के पास लेके जाते हैं। सर, क्यों इतनी आप लोगों ने ताखीर की? गवर्नेंस ऑब्वियसली पहले आती है, और अब आप बताएं कि अब क्या फैसला किया है जमात ने? क्या अब चीफ मिनिस्टर साहब अनाउंस करेंगे अब अपनी काबीना एक आध दिन में? आगे काफी ताखीर हो गई है। देखिए आरफा, एक बात मैं बताता हूँ, असल में हम जो है ना सियासतदान, वी लिव इन प्रेजेंट और वेरी रिसेंट पास्ट। 2018 में 8 में देख लें काबीना कितने दिनों में बनी थी, 2013 में देख लें काबीना कितने दिनों में बनी थी। यहाँ पे आउट ऑफ द ब्लू एक एमपीए को ना आइडिया ना पता, अचानक ही इज नॉमिनेटेड द चीफ मिनिस्टर ऑफ अ प्रोविंस। आप अंदाजा लगा लें कि एक 35-36 इयर्स ओल्ड एमपीए है जो पहली दफा एमपीए बना है, he's nominated कि यार ये चीफ मिनिस्टर बनेगा। He would want to take some time to make the right decisions at the onset, because आपकी जो ब्यूरोक्रेसी है ना वो देखती है आपके फैसलों को कि आपके पहले फैसले किस तरह होते हैं। दूसरी बात यह है कि उन पे प्रेशर है, बिकॉज हर जगह पे हमने देखा है, हर जगह हर हुकूमतों में, बिकॉज हम तो आज वो नहीं है कि हर एमपीए या फेडरल गवर्नमेंट के में हर एमएनए शुरू में दौड़े लगाता है कि जी काबीना में आए, काबीना में आए, काबीना में। सो ही वुड वांट उनका, और ठीक वो भी है कि जी वो चाह रहे थे कि जी वो इंडोर्समेंट उनकी तो काबीना की। माफ करिएगा, बात से जो उन पे तनकीद होती है सोहेल आफरीदी साहब पे, वो आप उसको कंफर्म कर रहे हैं ये कह के पहली दफे है, उनको पता नहीं है, उनको वक्त चाहिए? फिर गंडा साहब को ही रहने देते हैं। नहीं, वो बात नहीं है, बात बिल्कुल ये रियलिटीज हैं। अब देखिए 35 इयर्स में आई थिंक मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद साहिबा भी 35 साल में प्राइम मिनिस्टर बनी थी। सो बात सिर्फ ये है कि एज वाली बात नहीं है, लेकिन जिस तरह की सिचुएशन हमारे साथ हो रही है, ये गैर मामूली सिचुएशन है। अब जबकि एक क्लैरिटी आ गई है खान साहब की तरफ से, तो इंशाल्लाह 1-2 दिनों में जो है ये काबीना बन जाएगी। तो वो दैट इज नॉट द इशू, वो कोई बड़ी बात नहीं है। दूसरी, लीडरशिप से जो है डायरेक्शंस लेना, हमें याद है 2008 के टेन्योर में बहुत सी चीजें जो है जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का मैंडेट होता था वो प्रेसिडेंसी से होता था, बिकॉज द पार्टी लीडर प्रेसिडेंट हुआ करते थे। सो इसमें ना उसमें कोई कबाहत है ना इसमें कोई कबाहत है, लेकिन यू हैव टू अंडरस्टैंड फेडरल प्रोविंशियल गवर्नमेंट अनफॉर्चुनेटली बेख्तियार है। सही, बिकॉज वहां जो हरियाणा में 19 ग्रेड के अफसर बैठे हुए हैं, वो ना सुपरिटेंडेंट मानते हैं, ना होम डिपार्टमेंट मानते हैं, ना इंटीरियर मिनिस्ट्री मानते हैं। ऐसे सिचुएशन में जो है हमसे अगर आप ये एक्सपेक्ट करेंगे कि हम एक सारी चीज प्रॉपर करेंगे, तो हमारे उसमें थोड़ा बहुत जो है चीजों में टाइम भी लगेगा और हम जरा ज्यादा भी एहतियात करेंगे। ना फेडरल गवर्नमेंट की बिल्कुल ठीक सर हुई है 1-2 दफा,
علی بن صاحب جب چیف منسٹر تھے انہوں نے سر ویسے یہ بتائیں سر ذرا جلدی سے، سر آپ نے بہت لمبا جواب دیے بٹ پلیز ٹیل می ویری کوئکلی، کیا کوئی نام آپ شیئر کر سکتے ہیں کہ کابینہ میں کون کون آ رہے ہیں اور کون کون جا رہے ہیں؟ یہ تو چیف منسٹر کے کا ثوابدید ہے، اس پہ اگر میں کامنٹ کر لوں کل کو کوئی اور نام آ جائے تو اس میں قبل از وقت ہوگا. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. شرمیلا صاحبہ پچھلے دنوں میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کی مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی. obviously پولیٹیکل لیڈرز آپس میں ملتے رہتے ہیں بٹ کچھ قیاس سرائی، کچھ میڈیا رپورٹس میں یہ بھی اطلاع تھی کہ شاید کوشش کر رہی تھی پاکستان پیپلز پارٹی کے جو نیشنل اسمبلی میں اپوزیشن کی سلاٹ ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے مل کے آپ لوگ حاصل کر لیں یا مولانا صاحب لے لیں. کوئی آپ اس پہ کنفرم ڈینائی اس کو کریں گی؟ دیکھیے مولانا صاحب سے ملاقات جو ہے ایک تو کرٹسی کال تھی، اور دوسری جو اہم چیز تھی وہ یہ کہ اس وقت جو ملک میں موجودہ حالات ہیں اور بالخصوص افغانستان کے حوالے سے جو حالات ہیں اس میں سیاسی رہنماؤں کا ملنا بہت ضروری ہے، کنسنسس ڈیولپ کرنا بہت ضروری ہے. قومی اسمبلی ایک طریقے سے ڈس فنکشنل اس وجہ سے ہے کیونکہ اپوزیشن لیڈر کوئی نہیں ہے، اپوزیشن کی جماعت ہی نظر نہیں ہے آتی وہاں پر. حالانکہ اس سے پہلے بھی جب اپوزیشن لیڈر تھے بھی تو بھی وہ ایسا خاطر خواہ کوئی کام نہیں کرتے جس سے اس نے کہا جائے کہ جی اپوزیشن نے اپنا اہم کردار ادا کیا، جو کہ ایک فنکشنل ڈیموکریسی میں ہوتا ہے. لیکن اس وقت بالخصوص مولانا صاحب سے ملنے کا مطلب یہ بھی تھا کہ مختلف جو سیاسی امور ہیں ان پہ بات چیت ہو، اور وقتاً فوقتاً پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز کو ایک دوسرے سے ملنا چاہیے. اور پیپلز پارٹی اور GIF کے تو بہت پرانے تعلقات بھی ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے دوران بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ہی کاوشیں تھیں جو مولانا صاحب کو آن بورڈ لے کر آئیں، ورنہ وہ 26ویں آئینی ترمیم پہ ووٹ نہیں کر رہے تھے. اس میں جو باقی جو قیاس آئی ہیں، ظاہری بات ہے جب دو سیاسی رہنما ملتے ہیں تو بہت سارے اینالسٹ بیٹھ جاتے ہیں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے وہ بھی ہو سکتا ہے. بالکل زیر بحث بہت ساری چیزیں آئی ہوں گی لیکن ایز سچ کوئی حتمی چیز نہیں ہے. ٹھیک. شیر علی ارباب صاحب، سر 26ویں آئینی ترمیم کا ذکر کیا شرمیلا فاروقی صاحبہ نے، کوئی آپ لوگوں کے پاس اطلاع ہے کوئی 27ویں آئینی ترمیم کا بھی ذکر ہو رہا ہے؟ 26ویں آئینی ترمیم کے بارے میں جو ہے اب ہم کیا بتائیں، ہمارے لوگوں کو تو آفریں ہوئی، لوگ آئے، افسران آئے کہ یہ جی آپ وہ کہتے ہیں نا بائی ون، ہمیں 5 لوگوں کے ساتھ جو ہیں اگر آپ 5 ممبرز آتے ہیں تو یہ جس طریقے سے آیا ہے، یا جس طرح پھر کوئٹہ بار کے صدر نے جب گئے تھے ان کے لیڈرز، انہوں نے ان کی جو گوش گزار کی وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے. تو آئی ووڈنٹ بی ویری پراؤڈ آف دا 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ. اس کے بعد جو نہیں شیر علی ارباب صاحب، کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس ڈائریکٹلی کوئی آیا تھا آفر لے کے؟ کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں سر؟ میں نہیں کہہ رہا، آپ ذرا جنید اکبر صاحب کی سٹیٹمنٹ دیکھ لیں، ان کو دیکھ لیں، ان کے پاس لوگ آئے تھے، میرے پاس نہیں آئے تھے بٹ ہمارے کولیگز ہیں ان کو پراپر آفرز ہوئی تھی ٹو ووٹ فار دس. اور اس کے بعد جو جس طرح کی ابجیکشنز کچھ لوگوں کی ہوئی تھی، جس طرح کی منورنگ ہوئی تھی، تو اس کے آئی تھنک 27ویں میں بڑا اسموتھ سیلنگ ہوگا، بیکاز وہ ساری جو ہوم ورک تھے وہ اگلوں نے اسی میں کر لی ہے. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ اگر 27 نہیں 28 بھی کرنا چاہیں گے تو کر لیں گے. دوسری انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اپوزیشن فعال شاید اتنی نہیں ہو، لیکن ٹریجری کو بھی اگر آپ دیکھیں تو مطلب ٹریجری میں بھی کبھی ساتھ ہیں اور کبھی ساتھ نہیں ہیں. تو مطلب ہے کہ حکومت کا حصہ نہیں ہے لیکن باقی پورا کا پورا حصہ داری اسی طرح ہے کہ جیسے حکومت کا حصہ ہو. تو یہ تو بالکل جس طرح ہم کہتے ہیں نا ہائبرڈ ریجیم، کہ جی اختیار میرے پاس اور جو ہے جواب دے آپ. تو یہ اسی طرح کا کچھ ٹریجری بینچز میں بھی چل رہا ہے. شرمیلا صاحبہ ویری کوئکلی جی، ویو رن آؤٹ آف ٹائم، بٹ آپ کامنٹ کرنا چاہیں گی 27ویں ترمیم کی کوئی بات ہو رہی ہے، کوئی آپ لوگوں تک اطلاع آئی ہے؟ اس وقت تک ہمارے تک تو کوئی اطلاع نہیں آئی ہے. جب سے بات چل رہی تھی کہ 27ویں آئے گی، اس کو بھی تقریباً کوئی 8-10 مہینے ہو گئے، سال ہونے کو آیا ہے. تو nothing as of now. اچھا، آپ کہہ رہی ہیں کہ ابھی تک کوئی اطلاع نہیں ہے ایسی؟ وہ ڈرافٹ ابھی تک تیار نہیں ہوگا نا وہاں سے؟ نہیں جی. کدھر سر؟ کدھر شیر علی ارباب صاحب، کدھر ڈرافٹ تیار نہیں ہے؟ آپ کو بھی پتا ہے، ان کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا.
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमान, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो साइबर क्राइम एजेंसी के लोग हैं उनको गिरफ्तार किया गया है और इल्ज़ामात हैं उन पे करप्शन के।